बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो आज हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की स्टोरी का आज हमारा दूसरा सेशन है। लास्ट स्टोरी में हम लोगों ने पढ़ा था हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हज़रत सारा के साथ मिस्र तक, इजिप्ट तक पहुंच चुके थे। इजिप्ट के अंदर एंटर हुए तो उस वक्त का जो बादशाह था ना, वो ही वॉज अ वुमनाइजर, मतलब कि वो उसको औरतों का शौक था। अपने कमांडर को वो पूरे कबीले में भेजता था और जो खूबसूरत औरतें होती थी उनको अपने पास यानी कि बुलवाता था और उनके जो लवाहिकीन होते थे, उनके हस्बैंड होते थे, उनको मार देता था। तो इसी तरह हज़रत, क्योंकि अब हज़रत सारा जो थी, तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने ऑलरेडी वही के थ्रू बता चुके हुए थे कि जी मिस्र में ये हो रहा है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तक ये खबर पहुंची तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत सारा को कहा कि जी कि अगर वो हमारे पास आते हैं, वो पूछेंगे कि जी मैं कौन हूँ, तो आपने ये नहीं बताना कि मैं आपका हस्बैंड हूँ, आपने ये बताना है कि मैं आपका भाई हूँ। और उन्होंने कहा कि वल्लाही कि मैं और आप दीन में एक दूसरे के बहन भाई हैं। क्योंकि उसका ये था कि जो उस औरत का हस्बैंड होता था उसको मार देता था, जो भाई वगैरह होते थे उनको छोड़ देता था। तो वही चीज उसने किंग ने भी की कि जी सारा के पास जाया जाए, अगर जो उसके साथ बंदा है, अगर तो उसका हस्बैंड हुआ तो मार दें, अगर उसका भाई हुआ तो उसको छोड़ दें। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के कहने पे हज़रत सारा ने कहा कि जी ये मेरे भाई हैं, तो जो उनके किंग के पास ले आए। अब किंग हैड हिज ओन इंटेंशंस, तो उसके मुताबिक हज़रत सारा को एक कमरे में जो उसकी किंग की जो मेड्स थी वो उसको ना तैयार कर रही थी। जब वो उसको तैयार कर रही थी तो शी हैड फियर ऑफ अल्लाह, तो वो अल्लाह ताला से दुआ कर रही थी कि ट्रायल में और इस टेस्ट में पास करे, इस चीज़ में से निकाले। यहाँ पे अब दो स्टोरीज हैं। कुछ उलमा के मुताबिक ये है कि वो किंग अंदर आया हज़रत सारा अलैहिस्सलाम को यानी कि उनके पास जाने लगा, तो उससे पहले अल्लाह ताला ने उसके ऊपर नींद का गलबा डाल दिया। वो सो गया और जब सोया तो उसको एक ख्वाब आया कि उसने ही हैड टू रिलीज हज़रत सारा, उसने हज़रत सारा को छोड़ना होगा। ये उसका ख्वाब था कि उसने हज़रत सारा को छोड़ना होगा। और जब वो अपने ख्वाब से बेदार हुआ तो उसने हज़रत सारा को छोड़ दिया और उस हज़रत सारा के साथ एक अपना गुलाम जो मेड थी वो भी गिफ्ट की, जिनका नाम था हज़रत हाजरा। एक स्टोरी ये है उनके मुताबिक। दूसरी स्टोरी ये है कि जब वो किंग हज़रत सारा के पास आया, मतलब कि बिफोर ही टच, तो क्योंकि हज़रत सारा अल्लाह ताला से ऑलरेडी दुआ कर रही थी, तो वो किंग उधर ही पैरालाइज हो गया। तो उस किंग ने हज़रत सारा को कहा कि आप अपने अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह ताला ये चीज़ मेरे ऊपर से जो अटैक है वो ख़त्म कर दे, तो मैं आपको छोड़ दूंगा। तो हज़रत सारा ने अल्लाह ताला से दुआ की और वो किंग के ऊपर से वो जो अटैक था, वो जो पैरालाइज का जो अटैक आया हुआ था, वो ख़त्म हो गया। लेकिन उसने जो कहा था कि मैं आपको छोड़ दूंगा, उसने छोड़ा नहीं, लेकिन उसने दोबारा हमला किया, यानी कि दोबारा जो है ना वो कोशिश की आग लगाने की। और जब दोबारा कोशिश की तो फिर उसके ऊपर अटैक आया, तो फिर उसने कि आप अपने अल्लाह से दुआ करें कि मुझे छोड़ दें। और यही चीज तीसरी दफा भी हुई थी। तीसरी दफा हुई तो उसके बाद किंग ने हजरत हाजरा को कहा कि आप मतलब कि आम इंसान नहीं है, आप यू आर समथिंग स्पेशल। तो फिर उस किंग ने हजरत सारा को छोड़ दिया और अपने हजरत सारा के साथ एक गिफ्ट भी दिया, जो कि उस किंग का गुलाम था हजरत हाजरा। और कहते हैं कि जो हजरत हाजरा थी ना, वो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ही लीनियज में से थी। ओके, उसके बाद फिर हजरत सारा जना हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास गई, जो कि उनका शिद्दत से इंतजार कर रहे थे कि क्या होता है। तो वो जब फिर आए तो उन्होंने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बताया कि जी मेरे साथ ये हुआ है, साथ गिफ्ट दिया। तो फिर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वहाँ पे रहाइश की। उसके बाद वो उन्होंने बिजनेस किया एंड देन ही हैड लाइफ स्टॉक, उनके पास था, शीप्स वगैरह थे। तो स्लोली स्लोली ही बिकेम रिच। तो जब वो रिच हुए तो दे बिकम जेलस, लोग जेलस होना शुरू हो गए। तो फिर वो वहां से फिर उन्होंने हिजरत की। फिर वहां से हिजरत करके हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जेरूसलम आए। अब जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जेरूसलम आए तो उस वक्त हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र तकरीबन 85 के करीब थी। और 85 तक
अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को किसी औलाद से नहीं नवाजा था। तो उस वक़्त क्योंकि हज़रत सारा जो है ना वो भी यानी कि उदास थी। वे हज़रत सारा ने जो उनके साथ गुलाम था हज़रत हाजरा, वो हज़रत हाँ हाजरा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को दी और उनसे कहा कि जी आप इनसे शादी करें, शादी कर लें। हज़रत हाजरा से शादी करके उनकी जो पहली औलाद थी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पहली औलाद थी वो थे हज़रत इस्माईल अलैहि। मैंने असल में मेरी नॉलेज के मुताबिक 60 साल के बाद औलाद हुई थी। जी, 85 तुमने बोला शायद, पता नहीं क्या सही है, लेकिन मेरी नॉलेज के मुताबिक तो मैंने इसलिए शेयर कर रही थी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की हाँ कुछ 80 भी कहते हैं, कुछ 86 भी कहते हैं। तो क्योंकि ये चीज़ें जो है ना वो हमें रवायात से पता लगी हैं। हाँ, कुछ रिवायतों में मुखालफत है, नो प्रॉब्लम। अच्छा, तो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई। उसके बाद फिर अल्लाह ताला का इम्तिहान आया हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पे। वो इम्तिहान ये था कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हज़रत यहाँ पे हमें एक चीज़ सोचने वाली वो ये है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को खलीलुल्लाह का लक़ब ऐसे ही नहीं मिला। वो अल्लाह ताला के इम्तिहान आते थे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पे और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम चुप करके पी जाते थे, हमारी एज़ अ नॉर्मल लैंग्वेज में पी जाते थे और उफ़ भी नहीं करते थे और लब्बई और जो है ना लब्बई कहते थे और जो भी अल्लाह ताला का हुक्म होता था उसके ऊपर अमल करते थे। अब यहाँ पे हमने स्टोरीज़ तो सुनी हुई है, लेकिन अगर हम प्रैक्टिकली 1 मिनट के लिए अगर हम सोचें कि अगर इस तरह का कोई हमें हमारे ऊपर इम्तिहान आए कि आपकी नई बीवी और इतने सालों के बाद, अगर 60 साल भी हैं, 60 सालों के बाद आपका पहला बच्चा, वो भी गोद में, और अल्लाह ताला आपको इम्तिहान क्या दे रहा है कि आपने अपनी बीवी और अपने बच्चे को एक बंजर ज़मीन में छोड़ के आना है, मक्का में। क्योंकि उस वक़्त का मक्का जो था, वो आज का मक्का तो नहीं है, वो तो उस वक़्त बिल्कुल बंजर था। तो अल्लाह ताला का पैगाम ये आया, अल्लाह ताला का इम्तिहान ही है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत हाजरा को, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को और साथ में कुछ खजूरें और कुछ पानी लेके इन दोनों के साथ तो मक्का की तरफ चल पड़े। मक्का की तरफ चल पड़े, वहाँ पे उनको छोड़ के जब वापस आए तो हज़रत हाजरा ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से काफ़ी पूछा कि आप क्यों मुझे छोड़ रहे हैं? छोटे बच्चे को देख लें, अभी आपका बच्चा है, मैं आपकी नई बीवी हूँ, आप क्यों हमें छोड़ के जा रहे हैं? काफ़ी पूछ-गिछ के बाद हज़रत हाजरा ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से कहा कि क्या आपको अल्लाह ताला ने ऐसा करने को कहा है? उस वक़्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उन्हें निशानदेही दी कि जी हाँ। तो उस वक़्त हज़रत हाजरा ने कहा कि अगर तो अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म है तो बेशक अल्लाह ताला हमें अकेला नहीं छोड़ेगा। अब यहाँ से आगे स्टोरी तकरीबन सबको पता है कि हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम वहाँ पे थे, हज़रत हाजरा वहाँ पे थी, तो उनके पास कुछ खाने के लिए थोड़ा बहुत था। जब वो ख़त्म हो गया, तो उसके बाद हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम भूख और प्यास की वजह से जो है ना वो टाँगे मार रहे थे और इधर-उधर मुड़ रहे थे। हज़रत हाजरा जो थी उनको कुछ भी नहीं नज़र आ रहा था, लेकिन वो सिर्फ़ अपने बच्चे को तड़पता हुआ नहीं देखना चाहती थी, इसलिए भागी। वो भागी इसलिए नहीं कि उन्हें दूर से कुछ नज़र आ रहा था। वो तड़पने की जो तड़प थी उस वज़ह से भागी। अब भाग के जब आगे गई तो एक पहाड़ी थी सफ़ा, वहाँ पे गई। वहाँ पे उन्होंने ऊपर चढ़ के देखा दूर कोई कुछ हो, तो फिर वहाँ से नीचे उतर के वापस आई, बीच में भागती थी, स्लो चलती थी, तेज़ चलती थी। फिर पहाड़ी थी, मरवा पहाड़ी थी, वहाँ के ऊपर गई। वहाँ पे देखती थी। एक पहाड़ी से जब दूसरी पहाड़ी पे जाती थी तो जल्दी जाती थी। वो इसलिए कि पहाड़ी के ऊपर चढ़ के आप दूर देख सकते थे। लेकिन अगर एक पहाड़ी से दूसरी पहाड़ी तक आपने अगर स्लोली सफ़र किया तो जो काफ़िला या जो कोई भी चीज़ थी, जो काफ़िला, जो कारवान था, अगर उसने गुज़रना होता तो वो गुज़र जाता और आप उस पहाड़ी के ऊपर चढ़ के आपको नज़र नहीं आ रहा था। तो फिर जब अभी इसी दौरान थी तो फिर हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने जो अपने पाँव रगड़े थे और पाँव मारे थे उससे एक चश्मा फूटा। जब चश्मा फूटा तो हज़रत हाजरा ने वो चश्मा देखा। चश्मे के पास जब गईं तो वो चश्मा इतनी तेज़ी से पानी निकला कि हज़रत हाजरा ने उस पानी को कहा ज़मज़म। और ज़मज़म का मतलब क्या है? एनीवन? ठहर जा, रुक जा। एग्ज़ैक्टली। ज़मज़म का मतलब है स्टॉप, स्टॉप।
बिकॉज दे वांटेड टू ड्रिंक. तो हज़रत हाजरा ने उस वक्त जो है ना वो मिट्टी का और पत्थरों का ना एक सिंक सा बनाया और फिर उसके अंदर से पानी पिया. और उस वक्त से लेके आज तक वो जो चश्मा है अभी तक 1 घंटे में हजारों गैलन पानी जो है ना वो निकाल रहा है. तो उसके बाद क्या हुआ कि सहरा में बेसिकली ये होता है कि जहाँ पे पानी हो तो वहाँ पे जिंदगी के आसार ज्यादा होते हैं और जो जानवर वगैरह जो है ना वो पानी के करीब रहते हैं, आ जाते हैं, और परिंदे भी वो पानी के ऊपर जो है ना वो घूमते हैं. तो एक उधर से ना एक कारवां जा रहा था. उस वक्त जो शहर थे वो यमन वगैरह के शहर थे. तो यमन का कोई एक कारवां था जो कि वहां से गुजरा था और उन्होंने दूर से देखा कि जी परिंदे घूम रहे हैं. अब जो सहरा में रहते हैं उनको पता होता है कि परिंदे क्यों मतलब कि उनको वहां की लाइफ का पता होता है. उन्होंने अपना एक मैसेंजर भेजा कि जाओ चेक करके आओ कि ये परिंदे जो घूम रहे हैं वहां पे कुछ है वाकई. तो जब वो मैसेंजर वहां पे जाके वापस आया तो उसने बताया कि जी वहां पे तो पानी का चश्मा है तो और एक औरत है और एक साथ उसके बच्चा है. तो वो जो कारवान था जिसको जुरहुम कहते हैं, द क्लैन ऑफ जुरहुम, वो हजरत हाजरा और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के पास गए. उन्होंने जब वहां पे गए तो उन्होंने इजाजत मांगी कि हम यहाँ पे रह लें. हजरत हाजरा ने हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने उनको जा दी, लेकिन उनको कहा कि जी ये चश्मा जो है ना इट बिलोंग्स टू अस, ये चश्मा हमारा है. तो उन्होंने एग्री करके वहां पे उन्होंने रहना शुरू कर दिया. आहिस्ता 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 दूसरे लोग जो थे वो भी चश्मे को देख के एंड जिंदगी के आसार को देख के वहां पे आके मतलब कि ये कि बढ़ना शुरू हो गया. तो फिर हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम जो है ना उनकी जो परवरिश थी वो जुरहुम के कबीले में हुई और वो कबीला अरब कबीला था. हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने उस कबीले से अरबी सीखी, उस कबीले में बड़े पले और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ही वाज वेरी वाइज और हिकमत जो थी ना वो भरपूर भरी हुई थी. बाप बेटे दोनों में बहुत ज्यादा भरी हुई थी. तो इस दौरान जो है वो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम कभी आते जाते रहते थे. तो कुछ स्कॉलर्स के मुताबिक, उलमा के मुताबिक है कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम 10 साल बाद जो है ना वो वापस आए. और जब 10 साल बाद वापस आए तो वो उस ख्वाब के साथ आए थे जो हम सबको पता है कि जो उनको ख्वाब में अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि आप अपने बेटे को ज़िबा करें. जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को अपना ख्वाब बताया तो हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने कहा कि आप अल्लाह के नबी हैं और अल्लाह का नबी आपको ख्वाब में कोई झूठी चीज़ नहीं बता सकता. तो उन्होंने फिर हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को अपने साथ लिया और जो है ना वो रास्ते में यानी कि कुर्बान करने के लिए रास्ते में शैतान आया. पहले उसने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कहा कि ये ख्वाब जो है वो मेरी तरफ का दिया यानी कि शैतान का भी हो सकता है, कंकरी मारी. फिर हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को उन्होंने कहा कि तुम्हारा बाप तुम्हें कत्ल करने लगा है, कंकरी मारी. फिर उन दोनों के सामने आया, फिर दोनों ने कंकरी मारी जिसको आज तक हम कंकरियां मारते हैं हज के दौरान. फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को एक साफ पत्थर के ऊपर लटाया और पत्थर के ऊपर लटा के जब वो अपना यानी कि when he was about to start the process तो हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कहा कि आप मेरा चेहरा उल्टा करके ज़मीन की तरफ कर दें ताकि जब आप मुझे ज़िबा करें तो आप मेरा चेहरा जो है ना वो आपकी रहमत में ना आ जाए और आप रहमत में आके अल्लाह ताला के हुक्म को ना माने. तो इसलिए उन्होंने कहा कि आप मेरा चेहरा कर दें, नहीं तो यानी कि मेरी शक्ल अगर आपने देखी तो आपको शायद तरस आ जाए मेरे पे और अगर तरस आ गए तो आप फिर अल्लाह ताला का हुक्म से यानी कि हक तलफी करेंगे. तो उन्होंने ऐसे किया. फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब भी छुरी चलाते थे तो छुरी कभी राइट साइड पे चली जाती थी, कभी लेफ्ट साइड पे चली जाती थी. तो फिर जब जोर से छुरी चलाई तो फिर वो ज़िबा हो गई. जब उन्होंने आंखें खोली तो आगे भेड़ था. तो उसकी वजह से जो है ना वो मुसलमान ईद उल अज़हा के मौके पे कुर्बानी करते हैं. इट्स ट्रेडिशन ऑफ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम. इसके बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने कहा कि जो है ना वो रुतबा दिया और अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कहा कि यू हैव पास्ड इन ऑल द टेस्ट दैट आई हैव गिवन यू. हर किस्म के जो है ना वो टेस्ट पास कर लिए. फिर अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कहा कि मांगो जो मांगो. उस वक़्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने 3 चीज़ें अल्लाह ताला से मांगी.
پہلی الکتاب ریولیشنز. اب دیکھیں ریولیشن جو ہے نا وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی لینیج میں سے آئی ہے. دوسری حکمہ وزڈم، وہ دیکھیں حضرت ابراہیم علیہ السلام سے لے کے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک حکمت کا یہ لینیج تھا. اور تیسری تھی ملک عظیم، لاٹس اینڈ لاٹس آف پراپرٹیز اینڈ کنگڈمز، جو ہمارے پاس مثال ہے حضرت داؤد علیہ السلام کی اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی. اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ آپ گھر بنائیں اللہ تعالیٰ کا، جہاں پہ لوگ آ کے تو حج کریں. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو بتایا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے پھر حکم آیا حج بنانے کا، کعبہ بنانے کا. تو حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کہا کہ ٹھیک ہے بناتے ہیں. انہوں نے کعبہ بنایا. جو پتھر تھے، جو اسکالرس کے مطابق جو لکھتے ہیں وہ یہ تھے کہ پتھر جو تھے، کیونکہ اس وقت پتھر وہ اینٹیں تو نہیں تھی جو ریکٹینگل بلاکس میں ہوتی ہیں، ایک کے اوپر دوسری رکھیں، دوسری کے اوپر تیسری رکھیں. اس وقت انہوں نے پتھر سے بنائے تھے، اور کہتے ہیں کہ جو وہ پتھر پکڑتے تھے نا تو وہ پتھر ایگزیکٹ شیپ میں، جیسے پزل ہوتی ہے نا، وہ ہر چیز ایک چیز میں ایسے جڑ جاتی ہے، اس طرح پتھر ہوتے تھے. اور حضرت اسماعیل علیہ السلام جو ہے نا وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پتھر دیتے رہتے تھے. اور جو حضرت ابراہیم علیہ السلام جس پتھر پہ کھڑے ہوتے تھے وہ پتھر کبھی جب اونچائی کی ضرورت ہوتی تھی تو اونچا ہو جاتا تھا، جب نیچے لگانے کی ضرورت ہوتی تھی تو نیچے ہوتا تھا. اور وہ کسی گارے مٹی کی ضرورت جو ہے نا وہ نہیں پڑی تھی. اور پھر جب ایک سائڈ پہ جب رہ گئی تھی تو حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کہا کہ یہ پتھر ہم اس سائڈ پہ لگاتے ہیں، یہ پتھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے پتھر ہے جو جنت سے آیا. پھر اس وقت جو ہے نا وہ جس پتھر پہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کھڑے ہوئے تھے وہ پتھر تھوڑا سا نرم ہوا، اور وہاں پہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاؤں کے نشان پڑ گئے. اور وہ آج بھی ہمارے پاس پڑا ہے سعودی عرب میں، کعبہ کے بالکل پاس. وہ حجر اسود کا پتھر بھی ویسے ہی پڑا ہے، اور مقام ابراہیم جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاؤں کے نشان ہے وہ بھی ویسے کے ویسے ہی پڑے ہیں. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ آپ دنیا کے لوگوں کو اس کعبے کا حج کرنے کی طرف بلائیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ میرے آس پاس بندہ ہی کوئی نہیں ہے، میں کیسے بلاؤں؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ آواز لگائیں، میسج دینا ہمارا کام ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اس کا پیغام میں پہنچا دوں گا. پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پیغام دیا کہ لوگوں، میں نے اللہ تعالیٰ کا گھر بنا لیا، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو حکم دیا کہ آپ اس گھر کا حج کریں. تو اس کے بعد کافی لوگ مال مویشیوں کے ساتھ، اونٹوں کے اوپر، جانوروں کے اوپر، گھوڑوں کے اوپر، کچروں کے اوپر لوگ آئے اور لوگوں نے حج کیے. ٹھیک ہے. اس کے بعد جب حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت سارہ کے پاس واپس گئے تو انہوں نے 3 مردوں کو دیکھا. جب 3 مردوں کو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دیکھا تو ان کو بلایا، گھر میں بلایا. تو حضرت سارہ سے پوچھا کہ ہمارے پاس کچھ کھانے کے لیے ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس یہ کچھ گوشت پڑا ہوا ہے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا نہیں. انہوں نے ایک پوری کاف جو ہوتی ہے، بچڑا جو ہوتا ہے، وہ ذبح کیا اور تازہ گوشت ان 3 بندوں کو دیا. تو جب ان بندوں کے سامنے کھانا رکھا تو انہوں نے کچھ کھایا نہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں کہ جی میں نے پوری ذبح کی ہے اور آپ کو دیا اور آپ کھا کیوں نہیں رہے؟ تو پھر انہوں نے کہا کہ جی کہ ہم انسان نہیں ہیں، ہم فرشتے ہیں، اور ہم اللہ تعالیٰ نے ہمیں 2 کام دے کے ہمیں یہاں پہ بھیجا ہے. ایک تو آپ کو خوشخبری 2 خوشخبریوں کے ساتھ ہمیں بھیجا ہے. پہلی خوشخبری یہ کہ حضرت لوط علیہ السلام کی جو قوم تھی، قوم عاد، اس کے اوپر عذاب نازل کرنا ہے. اور دوسری خوشخبری یہ ہے کہ حضرت سارہ کا جو ہے نا وہ ایک بیٹا ہوگا، اور حضرت سارہ کا بیٹا ہوگا. اور حضرت سارہ، کیونکہ اس وقت حضرت سارہ جو ہے نا وہ اپنے منہ کو جو ہے نا ہاتھ لگانے لگی کہ میں اتنی بوڑھی ہوں اور میرا بیٹا کیسے ہو سکتا ہے. پھر انہوں نے فرشتوں نے کہا کہ اللہ کا حکم ہے، اللہ کے حکم سے کچھ بھی ہو سکتا ہے. اور انہوں نے ساتھ یہ بھی کہا کہ آپ صرف اپنے بیٹے کو نہیں، آپ اپنے پوتے کو بھی دیکھیں گے. تو یہ حضرت سارہ کے ساتھ ہے. لیکن جب انہوں نے کہا نا کہ جی ہم حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کے اوپر عذاب بھی کرنے جا رہے ہیں، تو تب حضرت ابراہیم علیہ السلام تھوڑے سے پریشان ہوئے، کیونکہ انہوں نے آج تک اللہ تعالیٰ کا عذاب کسی قوم پہ نہیں مانگا تھا. اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ساتھ یہ بھی کنسرن کیا کہ حضرت لوط علیہ السلام جو ہے وہ اسی قوم میں ہے.
تو کیا آپ تھوڑا سا ٹائم دے سکتے ہیں ان کو کہ مے بی وہ قوم جو ہے نا وہ صحیح ہو جائے. اب دیکھیں الحمدللہ یہ تھے اولو العزم, our گرینڈ ڈیڈس حضرت ابراہیم علیہ السلام. اور پھر جو ہے نا وہ فرشتوں نے کہا کہ جی یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے, وی بیٹر ناٹ ٹاک اباؤٹ دس, یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے اور حکم پورا ہی ہو کے رہے گا. اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام جو ہے نا وہ وہیں پہ رہے, اور اس کے بعد وہاں پہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو ہے نا وہاں پہ اسلام کی دعوت کی. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام جو ہے نا کبھی کبھی حضرت اسماعیل علیہ السلام سے ملنے جایا کرتے تھے. تو ایک دفعہ حضرت اسماعیل علیہ السلام سے جب ملنے کے لیے گئے تو آگے جو ہے نا وہ جب ملنے کے لیے گئے دروازہ کھٹکایا تو حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جو زوجہ تھی وہ باہر آئیں. تو انہوں نے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پہلے انہیں اسلام پیش کیا, اور اسلام پیش کرنے کے بعد کہا کہ جی آپ کا ہسبینڈ, آپ کا جو خاوند ہے وہ کیسا ہے. تو انہوں نے نا بہت شکایتیں کی. ٹھیک ہے, یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کہہ رہے ہیں, یہ انہوں نے بہت شکایتیں کی. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ ٹھیک ہے میں چلتا ہوں. جاتے جاتے انہوں نے ایک میسج دیا, انہوں نے میسج دیا کہ اپنے خاوند کو میرا سلام دینا اور اس کو کہنا کہ اپنا جو ڈور سٹیپ ہے نا, ڈور سٹیپ وہ ٹھیک نہیں ہے, وہ بدل لے. تو جیسے ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام نکلے تو تھوڑی دیر بعد جو ہے وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام آئے, اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے آلریڈی سینس کر لیا تھا کیونکہ دونوں ہمیں نا بیسیکلی ہم نہیں سمجھ سکتے, both were پیغمبرز, they were both پیغمبرز, prophets. ٹھیک ہے, تو حضرت اسماعیل علیہ السلام نے جو ہے نا وہ سینس کر لیا تھا کہ میرے والد صاحب جو ہے نا یہاں پہ تھے. تو انہوں نے اپنی وائف سے پوچھا کہ جی میرے والد صاحب کون آیا تھا. تو انہوں نے کہا کہ جی کوئی بوڑھا آدمی آیا تھا اور وہ آپ کے لیے ایک میسج چھوڑ کے گیا ہے, وہ یہ کہ آپ کا ان کا سلام دینا, اور انہوں نے کہا کہ جی کہ ڈور سٹیپ کو چینج کرے. تو انہوں نے حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اپنی زوجہ کو کہا کہ وہ میرا باپ تھا اور اس نے مجھے کہا ہے کہ میں آپ کو چھوڑ دوں, میں آپ کو ڈائیورس دے دوں. ٹھیک ہے, کیونکہ ہمیں ایک چیز سمجھنی چاہیے کہ وقت کا جو نبی ہوتا ہے نا اس کی ڈائریکٹ اس کا کانٹیکٹ ہوتا ہے, کنیکشن ہوتا ہے اللہ تعالیٰ سے. ٹھیک ہے, تو آپ نبی کے خلاف کچھ نہیں کر سکتے, آپ نبی کے خلاف نہیں جا سکتے. اگر ہم نبی کے خلاف جائیں گے نا تو وہ ہمارے لیے ہی غلط ہوگا. ٹھیک ہے, اب جو ہمارے نبی ہیں وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے, ویسے تو سارے ہیں لیکن جو ہمارا نبی ہے, ہماری امت میں جو نبی ہے وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اب ہم ان کے خلاف نہیں جا سکتے, جس طرح کا بھی حکم ہو وہ ہمارے ہی حق میں بہتر ہے, ہمیں سمجھ نہیں آتی اس ٹائم پہ. ٹھیک ہے, تو اور مزے کی بات یہ کہ پھر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اپنی ان بیوی کو طلاق دے دی, اور جب طلاق دے کے جب وہ بیوی واپس اپنے گھر گئی تو انہوں نے جو ان کے گھر والوں تھے انہوں نے کوئی اعتراض نہیں کیا, کیونکہ دے آلسو نیو کہ جو حکم ہے وہ نبی کی طرف سے آیا ہے اور نبی جھوٹ نہیں بولتا. ٹھیک ہے, اور نبی کا جو ہے نا وہ کوئی نبی کی طرف سے کوئی مسئلہ نہیں آتا. تو پھر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اسی جرہم کے کلین میں سے کسی اور لڑکی سے شادی کی. حضرت ابراہیم علیہ السلام پھر ملنے کے لیے آئے, دروازہ کھولا, سلام کیا, اسلام کے بعد کیا کہ آپ کے خاوند کیسے. تو انہوں نے کہا کہ الحمدللہ. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ ٹھیک ہے میں چلتا ہوں, اپنے خاوند کو سلام دینا اور اس کو کہنا کہ یہ ڈور سٹیپ جو ہے نا وہ آپ کا ڈور سٹیپ ٹھیک ہے, اس ڈور سٹیپ کو ہی رکھے, اس کو چینج کرنے کی ضرورت نہیں ہے. حضرت اسماعیل علیہ السلام جب واپس آئے تو زوجہ سے پوچھا کہ جی کوئی آیا تھا. تو انہوں نے پوچھا کہ جی ایک بوڑھا آدمی آیا تھا اور اس نے یہ میسج دیا تھا. حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کہا کہ وہ بوڑھا آدمی میرا باپ تھا اور اس نے کہا ہے کہ جی کہ آئی شوڈ کیپ یو. تو اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام جو ہے پھر وہیں پہ رہے, انہوں نے اسلام کی دعوت دی اور ہی جسٹ لیڈ نارمل لائف. حضرت اسماعیل علیہ السلام بھی ایسے تھے. اور اس کے بعد حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جو پروجنی تھی, جو ان کی آل تھی, ان میں ایک نبی آئے تھے, ان کا کیا نام تھا؟ یہ پتا ہونا چاہیے, دس از ویری امپورٹنٹ. جیسے اسماعیل علیہ السلام کی آل میں ایک نبی آئے تھے, ان کا کیا نام تھا؟
یحییٰ، حضرت یحییٰ. ہارون علیہ السلام. تو پتہ ہے جب آپ کو آنسر نہیں نہ آتے تو مجھے اچھا فیل ہوتا ہے کہ یار that's why these streams are for. کوشچن کیا تھا؟ میں نے سنا ہی نہیں. حضرت اسماعیل علیہ السلام میں سے، بٹ آپ نے سرچ نہیں کیا. حضرت اسماعیل علیہ السلام کی آل میں سے، مطلب ان کی جنریشن میں سے ایک نبی آئے تھے. ان نبی کا کیا نام تھا؟ بتاؤں میں؟ 5 4 3 2 1. حضرت اسماعیل علیہ السلام کی آل میں سے صرف اور صرف ایک نبی آیا تھا، اور ان کا نام تھا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. See, that's why it's proving my point کہ we need to have these It's a things big more. thing. یہ بہت بڑی چیز ہے بتا. یہ بہت بڑی ہوا، exactly بہت بڑی چیز ہے. حضرت اسماعیل علیہ السلام کی آل میں سے صرف اور صرف ایک نبی آئے تھے، وہ تھے حضرت محمد صلی اللہ مجھے علیہ پتہ وآلہ. ہے یہ سن کر شرمندگی ہو رہی ہے اپنے آپ پہ. It's better now than later. بٹ شرمندگی محسوس نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ دین کا جو ہے نا وہ علم کبھی بھی نہیں ختم ہو سکتا. نہیں، یہ بیسک چیز ہے، اور آئی تھنک اچھی بات ہے کہ تمہارے ذریعے سے اس وقت ہمیں یہ علم حاصل ہوا. ایگزیکٹلی. لیکن بات یہ ہے کہ ہم انہیں یاد بھی رکھیں، مطلب کہ ہم اتنی اس کو توجہ سے سنیں کہ یہ ہمیں چیزیں یاد بھی رہیں، تاکہ بعد میں اگر کوئی چھوٹا ہم سے پوچھتے ہیں یا کوئی بڑا ہم سے پوچھتے ہیں یا ہمیں کبھی بتانے کی ضرورت پڑ جاتی ہے تو ہمیں پتہ ہو کہ جی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہمارے نبی ہیں، ان سے ان کی جو پروجنی ہے، ان سے پیچھے جو تھے، ان سے پیچھے کون تھے پیغمبر جو انہی آل میں سے ہیں، جو سیم برانچ میں سے ہیں. ہاں نہیں، مجھے یاد ہے، مجھے ماما نے قصہ سنایا تھا، but then I forgot. وہ مجھے بھی مجھے 100% یاد ہے کہ میرے باپ نے، ماں نے مجھے بتایا ہوگا، لیکن مجھے بھول گیا تھا. یہ ہم نے پڑھی اور سنی سب نے ہوتی ہے، لیکن نہیں، ٹرو کیونکہ لیک آف پڑھتے پڑھتے یہ ہوتا ہے کہ دیکھو ہم لوگ حضرت ابراہیم کی اس سے ہیں، نسل سے ہیں، تو آف کورس حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نسل سے ہیں، تو اور حضرت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے ہیں، تو آف کورس وہی ہوں گے. لیکن وہی بات ہے کہ مس کر دیا. اٹس اوکے، اٹس دا نالج. اور جب بھی ہمیں ملے وہ ٹائم غلط نہیں ہے، چاہے وہ چھوٹے ہوتے ملے، درمیان میں، یا بوڑھے ہوتے ملے. اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام جو ہے نا وہ ان کی وفات ہو گئی، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام جو ہے نا وہ جروسلم میں ہی ان کی وفات ہوئی تھی. اور جروسلم میں یا اس کے آس پاس ایک ٹاؤن ہے، اس ٹاؤن جروسلم میں نہیں، پیلسٹین میں ایک ٹاؤن ہے، اس کا نام ہے الخلیل، اور وہاں پہ ایک مسجد بھی ہے، مسجد ابراہیم. تو کنسنسس تو یہی ہے کہ جو ہے نا وہ اس مسجد کے آس پاس جو ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا جو ہے وہ روزہ مبارک ہے. لیکن